लेगल आखिर की सिलसिला ज़मंग अस्तासो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो रसीद पाग दौर की दो डले मौजूद हुए यौ तबे यहूद वे बल तबे नसारा वे यहूदम उखियार खल्क जानता वे नसाराम उखियार खल्क जानता वे जगह चागी सर आसमानी किताब यहूद सर तौरातो मूसा अलैहि सलाम बांधे चरागलो नसारा सर इंजीलू चे ईसा अलैहि सलाम रागलो अवही बदा किताब लोस्तो अपदी मकी वालो खल को बागिजान मोतबर गणलो चे मुंख गोरब अहलुल्लाह कल चे अल्लाह रब्बे करीम मकी वालो बांधे खुसूसन हो टोल मुमन दुनिया वालो बांधे एहसान उकड़ा मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहि सलाम रावलेगो सलवेख्तम काल दे आगदे पगारे हेरा के नास दे और इबादत दे अल्लाह कही छे पहाड़ लिहाज सरा वक्त के वो कोल जगह पर मक्का के दिन दे इब्राहिम अलैहि सलाम चले दो यहूदियत नो नसरानियत नो दिन दे इब्राहिम चले दल नागे इबादत छे पहाड़ लिहाज सरा वो कोवे नबी पाक अलैहि सलाम पगारे हेरा के नास मकतब न दे लोस्ते मदरसा न दे लोस्ते दे चा शागिर्द न दे बिल्कुल लिकल निशी कोले लोस निशी कोले और दे अल्लाह इबादत अलतगार के नाज दे गार हिरा की इबादत कही दे अल्लाह तरफ न पे एहसान शुरू कीगी यो सड़ी पर शिकल बांधे चाग दिहयतुल कल्बी रजी अल्लाह ताला अन्हु सहाबी दे अगर पर शिकल यो तन राजी नबी करीम अलैहि सलातो व सलाम तवर नजदीकी की वर्तवई इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ खलक़ल इंसान मिन अलक़ अल्फाज इश्पग हुआ यतुन वावरवल मकसद दाव चे वोल वाला दे अल्लाह पर नुम बांधे चे मखलूक के पैदा करे दे लुम्बी खबर दे नबी पाक ते ची कीगी तो कुरान दे लुस्तु कीगी जनाब नबी पाक वर्ता हुई वही माँ आना बेकार इन जखुलस्तुन के नयम अगवे इक़रा उलोला नबी पाक के सोलोलम जखुलस्तुन के नयम वे जई जान सरा जोख कलम मजूर लगरा का ब्याह खुश कलम रात ब्याह हुई छे इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ वे द्री जली दासे जान सरे जोख का माँ बाम दावे छे लुस्तुन के नयम वे ब्याह में सोचू को चादा अल्फाज याद आई नो सिलसिला तो कुरान पाक के शुरू शुरुम्बी खबर दे लुस्तों ने शुरू दा अच्छा कल ब्या नबी पाक दावत दे इस्लाम दे दिन शुरू करा यहूद मुखालिफ शु नसारा मुखालिफ शु और नूर वो मुखालिफ आखिर यो ग्रुप रागे दाहले किताब नबी पाक सरे मुनाजरा को लबा से कहो सूरह आले इमरान की रागी बहस दे आत्या कसान राल नबी पाक अलैहि सलाम थे हुए मुमतासर बास को नो बास ब्या दाश अखपल दावे आगे जिक्र की अल्लाह पाक कुरान आयतुन राव लेगल नो कुरान मुकाबले के आगे से खबर नो जुमुंग तासो दपार अल्लाह पाक तर क़यामत अदायतुन पर खुदल नन मंगो तासो अखपलो के डले डली शिवियो ग्रुप बंदी शिविदा हिजबुना दी डली दी पाल्टाई दी और दे यौ बल पर वजलो बांधे लाश पुरता की प्लान की दे वी उलाई प्लान की दे वी उलाई इज्जतमंद होता दे अल्लाह किताब न पुख्ता न का दा वजल कतल दा अल्लाह पर कानून की इश्ता दे खागसु जायु न दी दाने चे बस सुख भी ना हो कत्ल वना दा जोमंग दिन दा रहमत दिन दे जोमंग दिन दे मेहरबानी दिन दे जोमंग दिन द अखपलो के दे मीनी दे मोहब्बत दिन दे जोमंग दिन द रोरवली दिन दे इस्लाम मंग तरूर वली खाई खो अफसोस दा दे चे मंग न दा सीज मैज न लरे शेवे दे और नूर सीजुना मंग जान तरा गुस्ती दी कचर तो मंग द अल्लाह किताब तरा उड़ान दिशु इंसान खो प्रेदा जनावरों बांधे उम जुल्म अल्लाह पाक न दे खोदे जनाब नबी पाक अलैहि सलाम यौसल रवान दे बल यो कस दे पर खर बांधे बारा चवले दे खर स्तड़े शेवे दे वल्ला वाल वर कई गुजार वर कई नबी पाक होते खुशी के चलक दमऊ वले पे जुल्म आगे गोरग हैवानात बांधे जनावर बांधे इस्लाम जुल्म नखवाखे
یو وړو کې الګ د مرغۍ نیولې ده، مرغۍ بچي، هغه مرغۍ دا مور چې د بچي مور ده هغه دا تاویږي او چغې وایي. نبی پاک دا په مرغۍ ولې خفه کوئ؟ تاسو خوشي که دا بچی ورته چې زمونږ دین د میږي وجلو اجازت نه کوي، او یو مسلمان وجل به اجازه تا ته وکړي. خو اصل کې عزتمندو مونږ نه اصل سیز هغه ورک دی، اصل هغه خبره مونږ نه روکه ده. که چېرته هغه سیز زمونږ ستاسو منځ ته راغی، زمونږ ورورولي به هم جوړه شي، زمونږ په منځ کې مینه محبت به هم جوړي، او په مخلوق به هم رحم وي. او چې کله په مخلوق رحم شو خالق به رحم کوي. نبی پاک علیہ السلام وی ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء. و زما امتیانو ازمکی والو باندې رحم وکي تاسو، چې اسمانونو والا په تاسو رحم وکي. چې ازمکی والو باندې رحم نکیږي نو اسمانونو والا رحم. او خو بیا هم الله مهربان ذات دی، دا رحمت بارانونه څنګه ولېږل. ریدوګانو والا لګیاو، باران ختم، ملک تباہ، کاتسالی په مخه، ساروی مړ کېږي. سړي هلکه دا بل چا په لاس کې زور دی، سړي یا بل چا په لاس کې قبضه. نو زما عزتمندو الله پاک آیت